अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़वाज मुतहहरात व सहाबियात रज़ियल्लाहु ताला अन्हुन्ना इंसाइक्लोपीडिया डॉक्टर जुल्फ़कार काज़म की काबिश। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर। Hazrat Azda, 547, right? राइट। सही हो गया। तो आज की हमारी सहाबिया का नाम हजरत अजदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बिनते हारिस मुजाहिदा हैं, सहाबिया हैं। और ये अरब के मशहूर तबीब हारिस बिन कलदा की बेटी थी। हजरत अजदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बिनते हारिस की शादी इस्लाम के अजीम मुजाहिद हजरत उतबा रज़ी ताला अन्हु बिन गज़वान से इनका निकाह हुआ था। तो बताएं ये कौन सी मार्कों में शरीक थी? आप इराक अरब के कई मार्कों में अपने शौहर हजरत उत्बा रदियल्लाहु ताला अन्हु बिन गजवान के साथ थीं और बहादुरी के जौहर दिखाए। दरियाए दजला के करीब अहले मसीयान और मुसलमानों के दरमियान होनरेस लड़ाई हुई और इस्लामी लश्कर के सिपहसालार हजरत मुगैरा रज़ी ताला अन्हु बिन शोबा औरतों को मैदान जंग से बहुत पीछे छोड़ रहे थे। दोनों फौजों में गुमसान की जंग शुरू हुई तो हजरत अजदा रज़ी ताला अन्हा ने औरतों से कहा कि इस वक्त अगर हम मुसलमानों की मदद करें तो अच्छा है। उन्होंने अपने दुपट्टे का एक बड़ा अलम मतलब झंडा बनाया और दूसरी खवातीन ने भी अपने अपने दुपट्टों के छोटे छोटे झंडे बना लिए। फिर ये अलम उड़ाती हुई सबकी सब मैदान जंग के करीब पहुंच गई और अहले मेहसान ने समझा कि मुसलमानों की मदद के लिए ताज़ा दम फौज आ गई है। तो उनके हौसले पस्त हो गए और मैदान जंग से भाग खड़े हुए। तो बताएं हजरत उत्बा रज़ियल्लाहु अन्हु बिन गज़वान ने मदीना तुल नसरात के लोगों से जब जंग की तो हजरत अज़दा रज़ियल्लाहु अन्हा बिनते हारिस ने किस तरह मदद की थी? आप रदियल्लाहु ताला अन्हु ने इस मौका पर हजरत अजदा भी इनके साथ थीं। वो अपनी तकरीरों से लोगों को उभारती और जोश दिलाती। हमारी नेक्स्ट सहाबिया हजरत उम्मे उबान रज़ियल्लाहु अन्हा। ये भी मुजाहिदा और सहाबिया थी और इनका हस्ब नस्ब कुछ इस तरह से है कि हजरत उम्मे उबान रज़ियल्लाहु अन्हा उतबा बिन रबिया की बेटी थी जो ग़ज़वे बदर में कत्ल हुआ था। इस लिहाज से वो हजरत अबू सुफियान रज़ियल्लाहु अन्हु की अहलिया और हजरत मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु की वालदा हिंद बिन उतबा की बहन थी। तो बताएं कि मशहूर मुजाहिदा सहाबिया हजरत उम्मे उबान रज़ियल्लाहु अन्हा का निकाह किस सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हुआ था? आप रदियल्लाहु ताला अन्हा का निकाह मशहूर सहाबी हजरत अब्बान बिन सईद बिन अल-आस रदियल्लाहु ताला अन्हु से हुआ। क्योंकि ये मुजाहिदा सहाबियां थी, इन्होंने भी कई शाम के मार्कों में हिस्सा लिया था। तो इसी तरह दमिश्क की लड़ाई में भी इन्होंने अपने शोहर हजरत उबान रज़ियल्लाहु अन्हु बिन सईद हाकिम दमिश्क तो तूमा के हाथों शहीद हो गए थे और हजरत उम्मे उबान रज़ियल्लाहु अन्हा ने इंतकाम लेने का इरादा किया और अपने शोहर के हथियार लगाकर मैदान जंग में पहुंच गई और देर तक रोमियों का मुकाबला करती रही। रोमियों ने शहर में घुसकर दरवाजे बंद कर दिए थे और फसील के बुर्जों से मुसलमानों पर तीर बरसाने शुरू कर दिए। एक बुर्ज में उनका एक बड़ा पादरी तलाई सलीब हाथ में लिए फतह की दुआ मांग रहा था। हजरत उम्मे उबान रज़ियल्लाहु अन्हा माहिर तीर अंदाज थी
تو انہوں نے تاک کر تیر مارا کہ سلیب اس کے ہاتھ سے چھوٹ کر قلعے کے نیچے گر گئی۔ مسلمانوں نے دوڑ کر اسے اٹھا لیا تو رومیوں نے غصے میں آ کر شہر کا دروازہ کھول دیا اور باہر نکل کر مسلمانوں پر حملہ شروع کر دیا۔ حضرت عمان نے بھی دوسرے مسلمانوں کے ساتھ مل کر رومیوں پر تیروں کی زبردست بارش کر دی۔ حاکم تمشتوما کسی طرح پیچھے ہٹنے کے لیے تیار نہیں تھا۔ حضرت عبان رضی اللہ عنہ نے طاق کر اس کی آنکھ میں تیر مارا کہ وہ چیختا ہوا پیچھے کی طرف بھاگا۔ رومی بھی بھاگ نکلے اور انہوں نے جنگ شہورہ اور جنگ انطاکیہ میں بھی حصہ لیا تھا۔ بتائیں کہ حضرت عبان رضی اللہ عنہ بن سعید کی شہادت کے بعد حضرت عبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کس سے نکاح کیا؟ بہت سے صحابہ نے ان کی شادی کی خواہش ظاہر کی، ان سے شادی کی خواہش ظاہر کی، مگر انہوں نے حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن عبید رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے شادی کی۔ لوگوں نے وجہ پوچھی تو انہوں نے حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن عبید اللہ کے اوصاف بتاتے ہوئے کہا، وہ گھر آتے ہیں تو ہنستے ہیں، باہر جاتے ہیں تو مسکراتے ہیں، کچھ مانگو تو خوشی سے دیتے ہیں، خوش رہو تو مانگنے کا انتظار نہیں کرتے، اگر کوئی کام کرو تو شکر گزار ہوتے ہیں، غلطی ہو جائے تو معاف کر دیتے ہیں۔ دیکھ لیں سارے جو ایک مومن کی ہیں صلاحیتیں وہ ماشاءاللہ میں تھی کہ جب بھی مطلب خاموش رہو، دیکھیں سب سے بڑی بات جو سی ہوتی ہے وہ خاموشی ہوتی ہے۔ تو خاموش رہو تو مانگنے کا انتظار ہی کرتے ہیں، تو اگر کوئی کام کرتے ہیں تو شکر گزار ہوتے ہیں، غلطی ہو جائے تو معاف کر دیتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ حضرت سلمہ رضی اللہ عنہا بنت زارہ مجاہدہ ہیں، طبیبہ ہیں۔ یہ ایک مجاہدہ صحابیہ تھی، انہوں نے کفار کے خلاف کئی معرکوں میں حصہ لیا۔ 14 ہجری میں جنگ شخورہ میں بھی شریک ہوئی، جن میں ہماری یہ حضرت صحابیہ یہ جو مجاہدہ تھی تیر انداز حضرت عبان بھی شریک تھی۔ تو انہوں نے حضرت سلمہ نے بھی اسی جنگ میں جنگ شخورہ میں بھی شریک ہوئی یہ بھی، اور بہادری سے دشمن کا مقابلہ کیا۔ تو بتائیں حضرت سلمہ رضی اللہ عنہ بنت زارہ ایک مجاہدہ تھی، اور وہ جنگ میں انہوں نے کیا کیا خدمات انجام دی؟ وہ میدان جنگ میں مجاہدین کے شانہ بشانہ لڑنے کے علاوہ زخمیوں کی مرہم پٹی یا بیماروں کی تیمارداری کی خدمات بھی سر انجام دیتی تھی۔ ہماری نیکسٹ صحابیہ بھی مجاہدہ ہیں، حضرت عفیرہ رضی اللہ عنہ بنت غفار حمیری۔ تو یہ مجاہدہ صحابیہ تھیں اور انہوں نے بہت سارے غزوات میں حصہ لیا۔ انہوں نے حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے دور خلافت میں لڑی جانے والی جنگ شخورہ میں شرکت کی۔ تو ماشاءاللہ کتنی صحابیات ہماری تھیں جنہوں نے شہورہ میں شرکت کی ہے۔ تو یہ جنگ 14 ہجری میں ہوئی تھی۔ 15 ہجری میں لڑی جانے والی جنگ یرموک میں بھی حضرت عفیرہ رضی اللہ عنہ بنت غفار نے رومیوں کے خلاف بہادری کے جوہر دکھائے تھے۔ اب ایک اور ہماری نئی صحابیہ ہیں، یہ بھی مجاہدہ تو ہیں ہی ہیں، یہ شاعرہ بھی ہیں۔ تو حضرت نعام رضی اللہ عنہ بنت قناص، تو حضرت نعام رضی اللہ عنہ بنت قناص کو اللہ تعالیٰ نے کون سے اوصاف عطا کیے ہوئے تھے؟ انہیں شرف صحابیت حاصل تھا، وہ مجاہدہ بھی تھیں اور شعر و شاعری میں بھی خاصا درک رکھتی تھیں۔ انہوں نے کن معرکوں میں شرکت کی؟ وہ کفار کے خلاف کئی معرکوں میں شریک ہوئیں اور جنگ یرموک میں دوسری خواتین کے ساتھ مل کر رومیوں کا دلیری سے مقابلہ کیا۔ بعض موقعوں پر حضرت نعام رضی اللہ عنہ بھی جیسے کہ انتظامی صلاحیتوں
से अल्लाह ताला ने इन्हें बहुत अच्छी तरह से नवाजा था। तो इसी वजह से बाज़ मौक़ों पे इस्लामी लश्कर की रसद का मतलब खाने-पीने का इंतज़ाम करना भी इन्हीं के ज़िम्मे होता था। हज़रत मुआज़ा रज़ी अल्लाह अन्हा गफ़ारिया ये भी तबीबा हैं और मुजाहिदा हैं। तो इनका भी शुमार उन सहाबियात में से होता है जिन्होंने मुसलमानों के लिए बहुत सारी खिदमत अंजाम दी। कबीला गुफार से तल्लक रखने वाली सहाबिया हज़रत मुआज़ा रज़ी अल्लाह अन्हा बिन्त गफ़ारिया ने कई ग़ज़वात में शिरकत की। अबू ज़र गफ़ारी भी गफ़ार ख़ानदान से तल्लक रखते थे, आपको पता होगा। तो हज़रत मुआज़ा गफ़ारिया रज़ी अल्लाह अन्हा एक मुजाहिदा की हैसियत से ग़ज़वात में शरीक होती थी। उन्हें किस फ़न में ख़ास महारत थी? उन्हें तिब व जराही में ख़ास महारत हासिल थी। वो ग़ज़वात में ज़ख्मियों की खबरगिरी और तीमारदारी की खिदमत अंजाम देती थी। सवार ये भी मुजाहिदा हैं और तबीबा भी हैं। तो हज़रत लुबना रज़ी अल्लाह अन्हा बिन्ते सवार मुजाहिदा सहाबियात में शुमार होती हैं और इन्होंने कई जंगों में हिस्सा लिया है और ख़ास तौर पर 14 हिजरी में लड़ी जाने वाली जंग शहूरा में भी वो मर्दों के शाना बशाना लड़ी और कई रूमियों को कत्ल किया। मतलब अभी तक हम जितनी भी आज सहाबियात का पढ़ के आ रहे हैं, उन्होंने इस जंग शहूरा में जो कि 14 हिजरी को लड़ी गई थी, उनमें बहुत सारी सहाबियात ने शिरकत की थी, उनमें से भी एक थी। तो उन्होंने कई लड़ाइयों में हिस्सा लिया और ज़ख्मियों की तीमारदारी और मरहम पट्टी की भी खिदमत अंजाम दी हैं। अब हमारी नेक्स्ट सहाबिया हैं हज़रत क़ईबा रज़ी अल्लाह अन्हा बिन्त साद, ये भी मुजाहिदा हैं। तो कबीला बनु असलम से तल्लक रखने वाली ये सहाबिया हज़रत क़ईबा रज़ी अल्लाह अन्हा बिन्त साद जंगों में क्या खिदमत अंजाम दिया करती थी? उन्हें शर्फ सहाबियत हासिल था और वो दौर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाज़ ग़ज़वात और बाद की जंगों में शिरकत करती थी। ग़ज़वा खैबर के बाद ख़वातीन के हमरा शरीक हुईं और तीर उठाकर लाती थीं और मुजाहिदों को सत्तू पिलाती थीं। हज़रत सबिया असलमिया रज़ी अल्लाह अन्हा, ये भी मुजाहिदा सहाबिया हैं और ये हज़रत हारिस असलमी की बेटी थी। इन्होंने कब इस्लाम कबूल किया था? आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हा इस्लाम के इब्तदाई दौर में ही ईमान ले आईं और साबिक़ून अल-अव्वल उनकी जमात में शामिल हुईं। हज़रत सबिया असलमिया रज़ी अल्लाह अन्हा ने कहाँ हिजरत की? मुशरिकीन मक्का के मज़ालिम से तंग आकर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें मदीने से हिजरत करने का हुक्म दिया। हज़रत सबिया असलमिया रज़ी अल्लाह अन्हा का शुमार मुजाहिदा सहाबियात में से होता है। तो उन्होंने बदर में, उहद, अहज़ाब और हुदैबिया के ग़ज़वात में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ शरीक होने का शर्फ हासिल है। तो इनका निकाह किस सहाबी से हुआ? आपका निकाह मशहूर सहाबी हज़रत साद रदियल्लाहु तआला अन्हु बिन खौला से हुआ। एक और मुजाहिदा हमारी सहाबिया हैं जो कि तबीबा भी थी, हज़रत उम्मे सनान रज़ी अल्लाह अन्हा। ये हज़रत अबू सनान रज़ी अल्लाह अन्हु बिन महसन की बीवी थी और इनके बेटे हज़रत सनान रज़ी अल्लाह अन्हु भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबियों में से थे। तो इनका ताल्लुक कबीला असलम से था। तो इन्होंने कब इस्लाम कबूल किया? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सहाबिया हज़रत उम्मे सनान रदियल्लाहु तआला अन्हा ने हिजरत नबी से पहले इस्लाम ले आईं
اور پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری پر ان سے بیعت بھی کی۔ قبیلہ اسلم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر اطاعت قبول کی تھی، تو اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی تھی کہ اسلم قبیلہ کو اللہ تعالیٰ سلامت رکھے اور غفار کی اللہ تعالیٰ مغفرت فرمائے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ام، جب ان کو ان کے لیے بات کی کہ حضرت ام سلمہ نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں آپ کے پاس بڑی شرم سے آتی ہوں، کیونکہ جب بھی مجھے کوئی حاجت سے میں مجبور ہو جاتی ہوں تو پھر آتی ہوں۔ تو آپ نے فرمایا کہ تو بے پرواہی بھی کرے، مطلب سوال نہ بھی کرے تو تیرے لیے بہتر ہوگا۔ تو پھر انہوں نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نصیحت پر عمل کیا اور اللہ نے انہیں غزوہ احد کے مال سے غنی کر دیا۔ تو مطلب یہ تھا کہ جب ان کو آم، ضرورت پڑتی تھی کسی مال کی، جب یہ تو پھر آ کے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے پیارے نبی علیہ السلام بیت المال میں سے سب کو آ، جو مستحق ہوتا تھا ان سب کو دیا کرتے تھے، اور یہ مجبوری ہو کے آتی تھی کہ تو پھر آپ نے ان کو کہا تھا کہ اگر آپ سوال نہیں کریں گی تو وہ آپ کے لیے زیادہ بہتر ہوگا۔ تو مطلب کیا ہوا کہ ضرورت ہونے کے باوجود بھی نہ اگر مانگا جائے تو وہ بھی بہتر ہوتا ہے۔ تو حضرت ام سنان رضی اللہ تعالیٰ عنہا مجاہدہ اور طبیبہ بھی تھی۔ آپ نے غزوات میں کون کون سی خدمات انجام دی ہوئی ہیں؟ وہ مجاہدین کی صفوں میں بلا خوف و خطر داخل ہو جاتی، زخمیوں کو پانی پلانا، مریضوں کی دوا اور علاج کرنا ان کا کام تھا۔ وہ شہ سواری اور لڑائی میں بھی مہارت رکھتی تھی اور بوقت ضرورت مجاہدین کے شانہ بشانہ لڑتی تھی۔ غزوہ خیبر کے لیے روانہ ہونے سے پہلے حضرت ام سنان رضی اللہ عنہا نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اجازت لی تھی اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر کہا کہ اے اللہ کے رسول، اللہ کہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں آپ کے ساتھ ان کاموں کے لیے نکلنا چاہتی ہوں کہ میں پیاسوں کو پانی پلاؤں، زخمیوں کا علاج اور تیمارداری کروں۔ اور وہ زخمیوں کا علاج اپنے پاس سے ایک دوائی کے ساتھ کیا کرتی تھی جس سے وہ زخمی جو تھے وہ اللہ تعالیٰ کے فضل کے ساتھ ٹھیک ہو جایا کرتے تھے۔ تو بتائیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح خیبر کے بعد مال کی غنیمت میں سے حضرت ام سنان رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو کیا عطا فرمایا تھا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خیبر کے مال غنیمت سے حصے عطا فرمائے تو حضرت ام سنان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایک سرخ ہار اور چاندی کا زیور عطا فرمایا۔ ان کے علاوہ ایک سوتی چادر، ایک یمنی چادر، دوسری چادریں اور ایک تانبے کی دیگچی عطا فرمائی۔ حضرت ام سنان رضی اللہ عنہا کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے غزوہ خیبر کے موقع پہ جہاں اتنا کچھ دیا، تو جس اونٹ پر ام سلمہ رضی اللہ عنہا اور حضرت ام سنان رضی اللہ عنہا سوار تھیں، اور جب وہ اونٹ مدینے پہنچے تو آ، آپ کو وہ اونٹ 7 اشرفیوں میں انہوں نے بیچ ڈالا تھا، تو مطلب ان سے لے لیا تھا۔ تو غزوہ خیبر کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت صفیہ رضی اللہ عنہا بنت حی سے جب شادی کی تھی تو حضرت ام سنان رضی اللہ عنہا نے کیا خدمت کی تھی ان کی؟ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بنت حی کا بناؤ سنگار کیا کرتی تھیں، کنگھی کی اور عطر و خوشبو لگاتی تھی۔ ہاں، جب ان کو شادی کے لیے تیار کرنا تھا تو اس وقت ان کا بناؤ سنگار کیا، کنگھی وغیرہ کی اور خوشبو لگائی۔ رمضان میں عمرہ کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ام سنان رضی اللہ عنہ سے کیا فرمایا تھا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم
حجۃ الوداع سے واپس مدینہ تشریف لائے تو حضرت ام سنان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا، تو ہمارے ساتھ حج پر کیوں نہیں گئی؟ انہوں نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرے پاس سواری نہیں تھی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، رمضان میں عمرہ کر لینا، کیا رمضان کا عمرہ حج کے برابر ہے؟ ایک روایت میں یہ بھی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، رمضان میں عمرہ کر لینا میرے ساتھ حج کرنے کے برابر ہے۔ غزوہ تبوک کے موقع پر حضرت ام سنان رضی اللہ عنہا نے کس قربانی کا مظاہرہ کیا؟ اس وقت تک حضرت ام سنان رضی اللہ تعالیٰ عنہ صاحب حیثیت اور مالدار ہو چکی تھیں۔ انہوں نے سخاوت اور خدا ترسی کو اپنا شعار بنایا۔ 9 ہجری میں غزوہ تبوک کے موقع پر مجاہدین کے لیے امداد کی ضرورت پڑی تو تمام صحابہ کرام رضی اللہ عنہم نے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔ حضرت ام سنان نے بھی دل کھول کر مالی امداد فرمائی۔ اب ہم ان صحابیات کا ذکر کریں گے جو کہ اعزاز یافتہ کس طرح سے ہیں کہ وہ حفاظ تھیں، محدثات تھیں، فقیہ اور عالمہ فاضلہ تھیں، اور ہم اب ان صحابیات کا ذکر کرنے جا رہے ہیں۔ ان میں سے حضرت ام ورقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا بنت نوفل ہیں۔ یہ انصاریہ، جنتی خاتون، حافظہ اور عالمہ ہیں۔ ان کا نام کتب سیرت میں ہمیں اصل نام تو نہیں ملتا کہ کیا نام تھا، لیکن ان کے باپ کا نام عبداللہ اور جد اعلیٰ کا نوفل تھا، اس لیے ام ورقہ بنت عبداللہ اور ام ورقہ بنت نوفل کے نام سے یہ مشہور ہوئی تھی۔ اور ان کا سلسلہ سب کچھ اس طرح سے ہے کہ ام ورقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا بنت عبداللہ بن حارث بن عویمر بن نوفل۔ تو بتائیں کہ ام ورقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کب اسلام لے کے آئی اور کب انہوں نے نبی علیہ السلام سے بیعت کی تھی؟ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہجرت نبوی کے بعد ایمان لائیں اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے بیعت کا شرف حاصل کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے حدیث روایت کرنے کا شرف بھی حاصل کیا۔ ان کو قرآن سے خصوصی تعلق تھا، تو آپ نے قرآن کی تعلیم کس سے حاصل کی تھی؟ انہوں نے بڑی محبت اور شوق کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے قرآن کی تعلیم حاصل کی اور پورا قرآن حفظ کیا۔ انہوں نے قرآن کریم جمع کیا اور معانی پر غور کیا۔ غزوہ بدر کے موقع پہ بھی حضرت ام ورقہ رضی اللہ عنہا نے جنگ میں شرکت کے لیے نبی علیہ السلام سے درخواست کی کہ مجھے بھی اس غزوے میں اپنے ساتھ لے چلیں، میں زخمیوں کی خدمت اور مریضوں کی دیکھ بھال کروں گی، شاید اللہ تعالیٰ مجھے اس راہ حق میں شہید ہونے کی سعادت نصیب فرما دے۔ تو رسول رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہی شاہیں غزوہ پر جانے کا ارادہ ترک کر دیا تھا۔ تو حضرت ام ورقہ رضی اللہ عنہا بہت ہی عبادت گزار تھی، چونکہ قرآن پاک کی علیہ وآلہ وسلم نے انہیں عورتوں کی امام مقرر کیا، اور انہوں نے اپنے مکان کو مسجد بنا لیا تھا جہاں وہ عورتوں کی استغفر اللہ عورتوں کی امامت نہیں کرتی، بلکہ نماز کو آپ اونچی آواز میں جب خاتون صفوں میں ہی رہ کے اس کو پڑھتی، اس کو فالو کرتی ہیں، تو یہ اس طرح کا کام تھا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی درخواست پر ایک مؤذن بھی مقرر فرما دیا تھا، اذان کی آواز پر عورتیں باجماعت نماز ادا کرنے کے لیے حضرت ام ورقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے گھر آ جایا کرتی تھی۔ اور یہاں پہ میں عورتوں کی امامت کا یہ بتاتی چلوں کہ جیسے بہت سارے پاکستان کے گھروں میں اور جگہوں کا تو مجھے نہیں پتا، لیکن وہاں پہ یہ جو خواتین جب اکٹھی ہو جاتی تھی تو یہ وہ جمعے والے دن نماز کیا اس کو کہتے ہیں، مجھے ذہن سے نام نکل گیا، جو 4 رکعت پڑھتی ہیں جس میں سبحان اللہ کا ورد کرتے ہیں،
तस्बीह, नमाज तस्बीह पढ़ा करती थी, और पता नहीं है तो उनको फिर बगैर अजान के ही पढ़नी होती है वो नमाज। तो उसमें फिर वो खवातीन इकट्ठी हो जाया करती थी, और जिसकी आवाज़ बुलंद और अच्छी कारिया होती थी तो वो उसको उस हिसाब से लीड करती थी। लेकिन हमेशा याद रखिए वो लीड कर सकती है, नॉट लाइक एज अ माम, एज अ मामा, कभी नहीं बन सकती वो। तो आओ शहीदा के घर चलें। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किन सहाबिया रज़ी अल्लाह अन्हा के बारे में अपने सहाबिया से ये फरमाया करते थे कि आओ शहीदा के घर चलें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा रदियल्लाहु अन्हुम के साथ कभी कभी हजरत उम्मे वर्का रदियल्लाहु ताला अन्हा के घर तशरीफ लाते और फरमाते, आओ शहीदा के घर चलें। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मे वर्का बिन नौफल को शहादत की खबर पहले ही दे दी थी। तो अब यहाँ से ये आप फिर हिसाब लगाएं कि हमने माशाल्लाह अभी तक कितनी सहाबियात का पढ़ा है जो उनको इस दुनिया पे ही, जो शहीद अल्लाह में पाता है वो तो जन्नत में जाएगा ही जाएगा, तो इस दुनिया पे ही जन्नत की पेशन गोई कर दी थी। तो हजरत उम्मे वर्का रज़ी अल्लाह अन्हा ने अपने गुलाम और लोली से वादा किया था कि तुम मेरे मरने के बाद आज़ाद हो। तो इन बदबख्तों ने जल्द आज़ाद होने के लिए एक रात उनका गला घोंट कर उन्हें शहीद कर दिया। तो अब पता लगा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्यों कहा करते थे कि चलो शहीदा के घर चलें। एक और नंबर, तो जब इन्होंने जंग में जाने की इजाजत मांगी तो आपने कहा था कि नहीं, तुम घर में ही रहो, इधर ही तुम शहीद होगी। तो सुबह को हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह अन्हु ने लोगों से कहा कि आज खाला उमर वर्का रज़ी अल्लाह अन्हा के कुरान पढ़ने की आवाज़ नहीं आई, तो मालूम नहीं क्या हाल है। तो आप हज़रत उम्मे वर्का रज़ी अल्लाह अन्हा के घर गए और देखा कि एक चादर में लिपटी पड़ी और बेजान है। बड़े अफसरदा हुए फरमाया कि अल्लाह का रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सच फरमाया करते थे कि चलो शहीदा के घर चलें। उसके बाद हज़रत उमर मिंबर पर तशरीफ ले गए और ये खबर बयान की, और गुलाम को और लौंडी को दोनों को गिरफ्तार करने का हुक्म दे दिया। और जब वो दोनों पकड़े गए और हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु के हुक्म पर उन्हें सूली पर लटका दिया गया। इब्ने साद के बकौल उन्होंने चंद अहादीस भी रवायत की हैं। बताए मदीना मुनव्वरा में सबसे पहले किसको फांसी दी गई? सहाबिया उम्मे वर्का रदियल्लाहु ताला अन्हा के कातिल एक गुलाम और लौंडी को इस जुर्म में मदीना में सबसे पहले फांसी दी गई थी। कि इन्होंने हज़रत उम्मे वर्का को गला घोंट के शहीद किया था। तो हज़रत उम्मे वर्का रज़ियल्लाहु अन्हा को शहीद खतून, जिंदा शहीद खतून भी कहा जाता है। आप बाज़ औक़ात में अपने साथ चंद सहाबा कराम रज़ियल्लाहु अन्हुम को लेकर जब हज़रत उम्मे वर्का रज़ियल्लाहु अन्हा के घर की तरफ रवाना हुए और इरशाद फरमाते कि चलो अच्छा जिंदा शहीदा शहीद हो तो उनके यहाँ चलते हैं, उनके घर जाते हैं, इनकी खैरियत दरियाफ्त करते हैं, कुछ देर आराम करते हैं, फिर उनके लिए दुआ फरमाते हैं और वापस तशरीफ ले आते हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इनकी शहादत के बारे में वही के जरिए आगाह कर दिया गया था। आ, हमारी नेक्स्ट सहाबिया हज़रत उम्मे साद जमीला रज़ी अल्लाह अन्हा बिनते साद रज़ी अल्लाह अन्हु एक कमसिन सहाबिया थी, अंसारिया, आलमा फाजला और हाफिजा। तो इनका तलक कबीला हजरत के खानदान हारिस से था, और इनकी कुनियत उम्मे साद थी और इसी से ही वो ज्यादा मशहूर हुई। बाज़ रवायात में इनकी कुनियत उम्मे साद के अलावा उम्मुल उला भी बताई जाती है। तो इनका सिलसिला नसब कुछ इस तरह से है कि हज़रत जमीला रज़ी अल्लाह अन्हा बिनते साद का सिलसिला नसब जमीला रज़ी अल्लाह अन्हा बिनते साद रज़ी अल्लाह अन्हु बिन रबिया बिन आमिर बिन अबी ज़ुहैर बिन मालिक बिन अम्र अल कैस बिन मालिक अज़्ज़ा बिन सालबा बिन अब बिन खज़रज बिन हारिस बिन खज़रज अकबर। तो हज़रत साद रज़ी अल्लाह अन्हु बिन रबिया अंसारी इनके वालिद थे, और इनका शुमार अजीमुल मर्तबत
सहाबा रज़ी ताला अन्हुम में से होता है, इनके वालिद का शुमार जो उनसा है। तो बताएंगे हज़रत जमीला रज़ी ताला अन्हा के वालिद हज़रत साद रज़ी ताला अन्हु ने कब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दस्ते मुबारक पर बैत की थी? वो हिजरत नबी से पहले बैत उक़बा उला और बैत उक़बा सानिया में शरीक हुए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दस्ते मुबारक पर बैत की। हज़रत जमीला रज़ी ताला अन्हा बिन साद रज़ी ताला अन्हु के वालिद हज़रत साद रज़ी ताला अन्हु बिन रबिया सहाबे बदर में से भी हैं। तो इन्होंने किस गज़वे में शहादत पाई? हजरत साद रदियल्लाहु ताला अन्हु बिन रबी अंसारी ने 2 हिजरी में ग़ज़वा बदर में शहादत दाद शुजाअत दी और फिर 3 हिजरी में ग़ज़वा उहद में मर्दाना वार लड़ते हुए शहीद हुए। मतलब ये गज़वे बदर में गाजी थे लेकिन गज़वे ओहद में शहीद हो गए। तो हज़रत जमीला रज़ी अल्लाह अन्हा बिनत साद रज़ी अल्लाह अन्हु के वालिद ने शहादत से पहले क्या पैगाम दिया था? हजरत साद रदियल्लाहु ताला अन्हु बिन रबी रदियल्लाहु ताला अन्हु ने अपने आखिरी लम्हात में अंसार को पैगाम दिया था, अगर आज रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शहीद हो गए और तुम में से कोई एक भी जिंदा बचा तो अल्लाह को हरगिज मुंह न दिखा सकोगे और इसके सामने तुम्हारा कोई उज़्र कबूल न होगा। हमने लैलतुल उक़बा में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुर्बान होने का हल्फ उठाया था। जी, कुर्बान होने का हलफ उठाया था। असल में जब सेकंड टाइम उकवा जो इनके चचा मुसलमान नहीं हुए थे, लेकिन ये अपने भतीजे के साथ उन्होंने कहा था कि सब लोगों कि तुम लोग आए हो और तुम लोगों ने अगर खाली कहने की बातें नहीं है, अगर तुमने इनका साथ नहीं दिया तो मैं खुद आके तुम लोगों से लड़ाई करूंगा। ये ना समझना कि मेरा भतीजा जो उनसे है अकेला है। लेकिन सारे उस वक्त 72 प्लस 2 खवातीन और बच्चे भी उसमें शामिल थे। और बच्चों में हजरत अनस बिन मालिक भी थे। तो इन लोगों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जब बैत की थी तो उन्होंने उस वक्त ये कहा था कि हम अपनी जानों पर से भी अगर उनको अपनी जानों को कुर्बान करना पड़ा तब भी वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत करेंगे अपनी जानों के साथ। तो ये उनमें शामिल थे, इसलिए उन्होंने कहा कि हमने लैलतुल उक़बा में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुर्बान होने का हलफ उठाया था। तो अपने वालिद हज़रत साद रज़ी अल्लाह अन्हु बिन रबिया की शहादत के वक़्त हज़रत जमीला बहुत कम सिन थी। तो उसके बाद इनकी तरबियत और परवरिश हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपने ज़िम्मे ले ली थी। तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु की अहलिया हज़रत हबीबा रज़ियल्लाहु अन्हा बिनत हाजा और हज़रत साद रज़ियल्लाहु अन्हा बिन रबिया की चचा बहन भी थी। तो इस लिहाज से हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु हज़रत जमीला रज़ियल्लाहु अन्हा के फूफा थे। ये मुझे समझ नहीं आ रही है। आ, बहन थी ना? हाँ, पपी लगी, ठीक हो गया। तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु ने हज़रत जमीला रज़ियल्लाहु अन्हा बिनते साद रज़ियल्लाहु अन्हु के वालिद के बारे में क्या फरमाया था? एक मरतबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये उस शख्स की बेटी है जिसको अल्लाह ताला ने बहुत बुलंद मर्तबा अता फरमाया है। इसने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अपनी जान कुर्बान कर दी और क़यामत के दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नकीबों में शुमार किया जाएगा। एक और मौका पर हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रदियल्लाहु ताला ने हज़रत उमर फ़ारूक रदियल्लाहु ताला अन्हु से फरमाया, ये उस शख्स की बेटी है जो हम दोनों से बेहतर है। उम्मे साद रज़ियल्लाहु अन्हा हज़रत जमीला रज़ियल्लाहु अन्हा बिनते साद रज़ियल्लाहु अन्हु को इल्म फ़ज़ल में इस दर्जा कमाल हासिल था कि इन्होंने मुतअद्दिद जलील क़द्र सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हुम के अलावा हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा से भी इक्तिसाब इल्म में
اور علم و فضل کے اعتبار سے بھی بلند درجے پہ تھی. وہ نہ صرف احادیث کی راویہ تھی بلکہ تفسیر قرآن کے بھی رموز سے اچھی طرح واقف تھی. صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت دردہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن حسین حضرت ام سعد رضی اللہ عنہا سے قرآن پاک کا درس لیا کرتے تھے. اور وہ قرآن پاک کے بعض حصوں کی حافظہ بھی تھی اور باقاعدہ درس دیا کرتی تھی. تو ان کے جو فیمس فرزند بیٹے کا نام بتا دیں جو فقہ میں مشہور تھے. حضرت خارجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ. ان کا شمار فقہائے سبعہ میں ہوتا ہے. سبتا ہے شاید، رائٹ، سبہ ہے، ٹھیک ہو گیا. تو حضرت ام سعد رضی اللہ عنہ کا نکاح کس جلیل القدر صحابی سے ہوا تھا؟ حضرت حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن ثابت انصاری. الحمدللہ. انشاءاللہ حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ بنت یمان کے بارے میں ہم نیکسٹ ٹائم پڑھیں گے. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. سبحان اللہ و بحمدہ عدد خلقہ و رضا نفسہ و زنۃ عرشہ و مداد کلماتہ. ربی زدنی علما، ربی زدنی علما، ربی زدنی علما. اللہ تعالیٰ ہمیں بھی ان سارے صحابیات کی طرح ہم ساری خواتین کو کر دے اور سارے صحابیوں کی طرح ہمارے سب مرد حضرات کو کر دے. اور ہمیں ان سے قیامت کے دن ملنے کی بھی توفیق عطا فرمائے، ان لوگوں کے گروہ میں شامل کرے اور اللہ تعالیٰ سے بھی ملنے کی اللہ تعالیٰ ہمیں اس کا بھی شرف بخشے. آمین تم آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.